बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। पाकिस्तान ने एक ही साल में 2 जंगें जीतकर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। खैर, ये 2 जंगें एक तरह से भारत के खिलाफ ही लड़ी गई हैं। पहली जंग में भारत खुलकर खुद सामने आया, भारत ने पाकिस्तान के हाथों फेंटा खाया। उसके बाद अफगानिस्तान के अंदर मौजूद तालिबान रिजीम, जो 2021 से अफगानिस्तान पर हुकूमत कर रही है और अभी तक अफगानिस्तान में कोई लेजिटिमेट हुकूमत कायम करने में या फिर कोई निजाम हुकूमत सामने लाने में यह मुकम्मल तौर पर नाकाम है। यह वो रिजीम है जिसे दुनिया में कोई भी मुल्क तस्लीम नहीं करता। इसे दुनिया भर में कोई अबूरी हुकूमत कहता है, कोई तालिबान रिजीम कहता है, लेकिन हकीकत यह है कि ये आज के दिन तक अपने मुल्क को एक रियासत नहीं बना पाए। ये नॉन स्टेट एक्टर्स के तौर पर पूरी जिंदगी स्पेंड करने वाले तालिबान के कमांडर्स हैं, जो इस वक्त अफगानिस्तान को एक रोग स्टेट के तौर पर चलाने की कोशिश कर रहे हैं। और हालिया दिनों में इनकी भारत के साथ बढ़ती हुई कुर्बतें, खैर इनके अगले पिछले सारे सॉफ्टवेयर जो हैं वो पाकिस्तान ने अपडेट तो कर दिए और अफगान सरजमीन का जो इस्तेमाल है पाकिस्तान के खिलाफ, और टीटीपी, बीएलए, फितनल खवारिज, फितनल हिंदुस्तान, और अब तो बात आगे बढ़ गई। पाकिस्तान की तरफ से एयर स्ट्राइक्स की गई, टीटीपी के ठिकानों को निशाना बनाया गया और उन एयर स्ट्राइक्स का जो दहशतगर्दों के खिलाफ थी, जब अफगान तालिबान ने और तालिबानी फौज ने उसका बदला लिया और बदला लेने की कोशिश की, एक कोऑर्डिनेटेड सिंक्रोनाइज्ड अटैक जो है वो 38 मकामात पर इन्होंने पाक अफगान बॉर्डर पर किया, तो फिर उसके बाद पाकिस्तान ने जो जवाब दिया, उसके बाद ये सीज फायर की भीख मांगना शुरू हुए। पहली दरखास्त इन्होंने खुद की आधे घंटे बाद, पाकिस्तान ने रिजेक्ट कर दी। चंद घंटों बाद इन्होंने दूसरी दरखास्त की, पाकिस्तान ने वो भी रिजेक्ट कर दी। तीसरी दरखास्त इन्होंने कतर के थ्रू की, क्योंकि कतर के साथ इनके बड़े क्लोज ताल्लुकात हैं और दोहा एग्रीमेंट भी हुआ। पाकिस्तान ने पोलाइटली कतर को भी रिफ्यूज कर दिया। चौथी जो इन्होंने सीज फायर की दरखास्त है वो सऊदी अरब के थ्रू की कि भाई आपका डिफेंस पैक्ट हुआ है, आपकी बहुत कुर्बत है, आप ही कोई मिन्नत कर दें हमारी तरफ से, हमारा पैगाम भेज दें। वो तुम्हारी बात ही नहीं सुन रहे भाई, अब हम आपकी क्यों सुने? आप अब सुने ना। जो बाकी बैठे हैं आपके नए दोस्त अमीर खान मुत्तकी जो हैं, वो आपके जो प्यार की पींगे बढ़ा रहे हैं भारत के साथ, जिनके कहने पे आपने जंग शुरू कर दी। फिर पांचवी रिक्वेस्ट जो है पाकिस्तान ने, मैं आपको ये बताऊं कि सीज फायर की रिक्वेस्ट को पार्शली एक्सेप्ट किया। अब पार्शली सीज फायर को एक्सेप्ट करने का मतलब क्या है? मतलब बड़ा सादा है। देयर इज नाउ अ न्यू नॉर्मल इन दिस रीजन। न्यू नॉर्मल यह है कि खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान में कोई दहशतगर्दी का वाकया हुआ, फितनल हिंदुस्तान या फितनल खवारिज की तरफ से, पाकिस्तान एयर स्ट्राइक्स करेगा काबुल से लेकर अफगानिस्तान के तूलो अर्ज में। एंड लेट मी टेल यू, ये बड़ी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन जो है वो हमें हासिल हुई है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं उन्होंने 60 मुख्तलिफ मकामात जो हैं वो आइडेंटिफाई कर लिए हैं। मजीद 60 टेरर कैंप्स, जो टेररिस्ट के कैंप्स हैं, कौन कौन से सूबों में हैं? नूरिस्तान सूबा है, कुनड़ सूबा है, नंगरहार है, पख्तिका है और खोस्त है। अब इन 5 सूबों में टेरर के कैंप्स हैं और पख्तिका सूबा जो है वो बेसिकली लॉन्च पैड के तौर पर इस्तेमाल होता है। वहां पर फाइनल ये टेररिस्ट ट्रेनिंग हासिल करके आते हैं पाकिस्तान में इन्फिल्ट्रेशन के लिए। तो भाई हमने 60 टारगेट तो अभी भी आइडेंटिफाई करके रखे, कराओ ना दहशतगर्दी अब इनसे। और ये जो हमने चेक पोस्टों पर इनके कब्जा किया, ये जो हमने इनकी चेक पोस्टें तबाह कर दी, पाकिस्तान के झंडे लहराए, ये लाशें छोड़ के भाग गए। वहां पे सिर्फ तालिबानी फौज की लाशें नहीं मिली, वहां पे टीटीपी के खवारिज इनके साथ मिलकर लड़ रहे थे। ये दहशतगर्दों को साथ मिला के लड़ रहे थे पाकिस्तान के खिलाफ, और यह भी भारत की तरफ से मंसूबा था। हमारे पास क्रेडिबल इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन थी कि ये जो अफगानिस्तान वाली साइड से जारियत हुई, एग्रेशन हुआ, उससे तकरीबन 36 घंटे पहले ही अफगानिस्तान के वो सूबे जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, वहां पर बड़ी तादाद में खुदकुश बमबारों को लाया गया। और ये पाकिस्तान की अफवाज की तवज्जो जो है उसे अपनी तरफ करके अफगानिस्तान की फौज, तालिबान की फौज टेररिस्ट को इन्फिल्ट्रेट करवाना चाहते थे। सैकड़ों की तादाद में, दर्जनों की तादाद में खुदकुश बमबार पाकिस्तान में दाखिल कराने थे ताकि पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया जा सके। अब इन बेचारों की हालत यह है कि इन्होंने जो इनकी 201 कोर है, खालिद बिन वलीद कोर, उसके कमांडर कोर, यही वो 201 कोर है जिसने ऐलान किया था कि हम पाकिस्तान से एयर स्ट्राइक्स का बदला ले रहे हैं। तो ये जो 201 कोर है, इसका कोर कमांडर मुअत्तल कर दिया उन्होंने, भाई तुमने जलील करवा के रख दिया हमें। अच्छा, फिर इंटरेस्टिंगली, अब वैसे अफगान तालिबान को भारत से शिकवा करना चाहिए कि भाई हमें सब कुछ बता दिया पाकिस्तान के हवाले से तुमने,
ایک چیز تو تم بتانا بھول گئے، اور ایک چیز تم بتانا یہ بھول گئے کہ بہت زیادہ مارتے ہیں، پھینٹا لگاتے ہیں پاکستان والے۔ اب یہ جو صورتحال ہے اس سب کے اندر، اب افغان طالبان، پاکستان کے فورن آفس نے جو پالیسی بیان دیا ہے نا کہ بھائی ہم امید کرتے ہیں کہ افغانستان کی عوام کی ایک نمائندہ حکومت آ سکے، اب افغان طالبان کے لیے پرابلمز بڑھنے جا رہے ہیں۔ ایک جانب کندھار میں بیٹھے ان کے سپریم لیڈر ہیں، دوسری طرف حقانی گروپ ہے، یعنی افغان طالبان کے اندر انٹرنل رفٹ بڑھتی جا رہی ہے۔ اینڈ لیٹ می ٹیل یو کہ افغان طالبان کے اندر سے اب کچھ ایسے گروہ اٹھے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ بھائی پاکستان سے جنگ کیوں کی تم نے؟ مشرکوں کے پاس جا کے تم مدد کیوں مانگ رہے ہو؟ کشمیر کوز پاکستان کا کوز نہیں ہے، امت کا کوز ہے، اس سے دھوکہ کیوں کر رہے ہو تم لوگ؟ یعنی اب ان کے اندر سے انہیں بغاوت جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک طرف اندر سے بغاوت، ایک طرف یہ ٹی ٹی پی کی سپورٹ کرتے ہیں تو پاکستان ٹھوکے گا، نہیں کرتے تو ٹی ٹی پی والے ان کے خلاف لڑیں گے۔ اندر سے بغاوت بھی ہو رہی ہے، روگ ایلیمنٹس جنہیں یہ پالتے ہیں وہ بھی اب ان کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں، اور وہیں دوسری طرف این آر ایف، ناردرن ریزسٹنس فرنٹ، جو پنشیر والے ہیں، پہلے ناردرن الائنس، اور وہ جو احمد مسعود ہے اس نے، یہ اینٹی طالبان گروپ ہے، وہ ایکٹیو ہو گیا۔ اس نے کہہ دیا کہ بھائی اپنے جتنے جنگجو ہیں پنشیر والوں کے، احمد مسعود نے یہ کہا ہے کہ بھائی اٹیکس کرو۔ ہم ابھی اس حالت میں نہیں ہے کہ ہم کھل کے لڑیں، آئی بی اوز کرو، انٹیلیجنس بیسڈ اٹیکس کرو، سیبوٹاج اٹیکس کرو، طالبان کی لیڈرشپ کو، کمانڈرز کو نشانہ بناؤ جدھر ملتے ہیں۔ اب یہ جو صورتحال ہے اس کا فائدہ وہ بھی اٹھا رہے ہیں۔ وہ کس چیز کا فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ ان کی انٹرنل رفٹس کا۔ یہ جو انٹرنل گروپنگ ہو رہی ہے تو ایک دوسرے کی لوکیشنیں بھی ایک دوسرے کے دشمنوں کو دے رہے ہیں۔ تو اس وقت طالبان رجیم جو ہے وہ سب سے کمزور ترین اپنے مرحلے پہ آ چکی ہے، اور 4 سال کے اندر انہوں نے افغانستان کی اکانومی کا بیڑا غرق کر دیا۔ لوگ سوال پوچھ رہے ہیں کہ بھئی اب آگے بڑھنا کیسے ہے؟ صرف ریٹرک اور ایکسٹریمزم اور وہی سارا کچھ، بھئی اس سے تو نہیں ملک چلتے۔ کتنے عرصے تک یہ منجن بیچو گے؟ اور وہی انڈیا کی پلے بک کہ اٹینشن ہٹانی ہو تو جنگ چھیڑ دو بارڈر پہ۔ اور بھئی پاکستان سے جنگ چھیڑ رہے ہو تم لوگ، یہ سمجھ جاؤ کہ پاکستان نے جو ابھی کیا ہے، جو چیک پوسٹیں پاکستان نے قبضے میں لی تھی بریفلی، یہ ہماری اچھائی ہے کہ ہم نے کہا چلو رکھو واپس، ہمارا مقصد یہ ہے ہی نہیں ٹیریٹوریل گین، ہم تو دہشت گردی کے خلاف دوبارہ ہوگی، دوبارہ کریں گے۔ اندازہ لگایا بھی ہے کہ آدھے گھنٹے میں جو ہم نے جھنڈے لہرا دیے پاکستان کے، ذرا نقشہ تو ڈرا کرو، تمہارا نقشہ بدل دیا تھا ہم نے۔ 7 to 8% آف افغان ٹیریٹری جو ہے وہ تم لوگوں کے کنٹرول میں نہیں تھی، وہاں پہ پاکستانی فوجی کھڑے سب زلالی پرچم لہرا رہے تھے، اینڈ دس واز جسٹ اے ٹریلر۔ ابھی بھی بھارت کی گود میں بیٹھنا ہے تو بیٹھو، 100 بسم اللہ، ہم کچھ نہیں کہتے، بٹ یہ چیز یاد رکھنی پڑے گی کہ اسٹیٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، دس از دا نیو نارمل۔ ایک گولی چلی کسی دہشت گرد نے کسی عام پاکستانی کے خلاف، ایک گولی، بم تو دور کی بات ہے، ایک گولی چلائی، ہم سٹرائک کریں گے کابل سے لے کے افغانستان کے اندر ٹیرر کے کیمپس کو، اور 60 ٹیرر کیمپس جو ہیں وہ پاکستان ایئر فورس کے ریڈار پہ مزید ہیں۔ تو یہ اب انہیں خود اب ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔